अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम का सरबराही इजलास कल होने जा रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट इजलास है कल का, और इसलिए इंपॉर्टेंट इजलास है क्योंकि बड़े फैसले होने हैं। पीडीएम अभी तक जो एहतजाजी तहरीक चली है उसमें मुख्तलिफ मराहिल जो हैं एहतजाज के, एहतजाजी जलसे, एहतजाजी मुजाहरे इस तरह के चलते रहे हैं, लेकिन अब इस्तीफों का मामला सीरियस कंसीडर किया जा रहा है। इस्तीफे कब तक होंगे, क्या वाकई इस्तीफे देंगे नहीं देंगे, इस पर आज पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी का भी इजलास हुआ है और उसमें भी सिफारशात अपनी तैयार कर ली हैं स्टीयरिंग कमेटी ने, जो कल के इजलास में, सरबराही इजलास में पेश की जाएंगी। मेरी मौलाना फजल रहमान से रात कोई 1.5-2 घंटे मुलाकात हुई और फिर मैंने उनसे भी ये मालूम किया कि कल यानी परसों मैंने उनको कहा कि मंडे को जो इजलास होने जा रहा है 6 दिसंबर को, तो क्या तवक्कुआत हैं, तो क्या बड़े फैसले होंगे? तो मौलाना फजल रहमान ने भी कहा कि बड़े फैसले तो होंगे। तो तवक्को यह की जा रही है क्योंकि गुज़श्ता जो इजलास हुआ था उसमें मौलाना फजल रहमान ने जो ब्रीफिंग दी थी, बड़े फैसले तो अनाउंस नहीं किए थे, लेकिन मौलाना फिर भी खुश थे। और रात भी मौलाना से मैंने ये मौलाना ने कहा कि मैं बड़ा मुतमईन होकर निकला हूँ गुज़श्ता इजलास से, और मैं इत्मीनान से हूँ तो कि भाई बड़े फैसले अब होंगे। अब एहतजाजी तहरीक को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। अब हुकूमत गिराने के हवाले से भी सीरियस गौर किया जा रहा है इस्तीफों के ज़रिए, कि इस्तीफे देकर हुकूमत गिराई जाए, क्योंकि इस्तीफे जब दिए जाएंगे तो जो ज़िमनी इंतखाबात होते हैं, इतनी सारी नशस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात हुकूमत के लिए मुमकिन नहीं होगा उस वक़्त। ये टाइमिंग देखी जा रही है, ये बड़ा नुक्ता इम्पॉर्टेंट है। आज पीडीएम की जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ उसमें भी दो नुकात थे, दो नुकाती एजेंडा था। एक इस्तीफों का, कि असेंबलियों से इस्तीफे कब दिए जाएं, दूसरा नुक्ता था लॉन्ग मार्च का। तो स्टीयरिंग कमेटी ने भी जो सिफारशात तैयार की हैं, मेरी बात हुई है स्टीयरिंग कमेटी के शुरका के साथ, तो उन्होंने कहा कि हमने इस बात पर तो उसूली इत्तेफाक कर लिया है कि लॉन्ग मार्च भी होना चाहिए और इस्तीफे भी देने चाहिए, लेकिन इसका वक्त का तयन जो है वो पीडीएम का सरबराही इजलास करेगा खुद। वो कल भी अनाउंस किया जा सकता है, हो सकता है अगले इजलास में अनाउंस किए जाए, लेकिन स्टीयरिंग कमेटी ने ये सिफारिश अपनी तैयार की है कि लॉन्ग मार्च होना चाहिए। अब मार्च के एंड में मौसम ठीक होता है, अप्रैल में भी मौसम ठीक होता है, कोई इतनी शदीद गर्मी नहीं होती। तो मार्च और अप्रैल में सोचा जा रहा है, गौर किया जा रहा है कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ आना चाहिए। लेकिन फिर यह भी तजवीज़ है कि लॉन्ग मार्च जैसे ही ख़त्म हो तो धरना देकर बैठा जाए, इस्लामाबाद में बैठ जाएं और फिर असेंबलियों से उस वक़्त इस्तीफे भी दिए जाए। तो नून लीग ने, नवाज शरीफ ने भी इस पर रजामंदी जाहिर की है। मैंने मौलाना से जब गुज़श्ता रोज़ जब उनसे मालूम किया, तो नून लीग के हवाले से मैंने स्पेशली कि क्या नून लीग रुकावट होती है या नून लीग की वजह से तहरीक जो है इतनी ज़्यादा मौसर नहीं हो रही, क्योंकि नून लीग में के अंदर दो बयानिए जो हैं, शहबाज शरीफ का मफाहमती बयानिया और उसके साथ जो लोग खड़े हैं शहबाज शरीफ का ग्रुप, तो मौलाना ने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है, नून लीग रुकावट नहीं है, हम मुशावरत से अपने फैसले कर रहे होते हैं। मैं अपनी राय या जेयूआई अपनी राय मुसल्लत नहीं करना चाह रही होती, और तमाम जमातों का मूड देखा जाता है, उनसे राय ली जाती है। ज़रूरी नहीं है कि जेयूआई जो फैसला करे तो वही दुरुस्त फैसला हो, उसमें नून लीग का कोई अच्छा मुनासिब तजवीज़ अच्छी आ सकती है नून लीग की तरफ से या चकजई की तरफ से या शेरपाओ की तरफ से, मतलब तमाम लोगों की राय को नज़र में रखा जाता है। अभी जेयूआई की मरकज़ी मजलिस आमला का जो इजलास हुआ था 3-4 दिन पहले, तो उसका भी मौलाना ने गुज़श्ता रोज़ हमारे मुलाकात में तज़किरा किया, और उन्होंने कहा कि अभी मजलिस आमला ने भी यही फैसला किया है कि जो भी फैसले हम करेंगे वो पीडीएम की जमातों की मुशावरत के साथ करेंगे। हम अपनी राय, चाहे हमारी ये हो कि भाई आज ही इस्तीफे दें, चाहे जेयूआई की ये राय हो, लेकिन हमने वो मुसल्लत नहीं करनी।
ہم نے باقی جماعتوں سے بھی معلوم کرنا ہے، ان کی رائے کو بھی احترام دینا ہے، کیونکہ ظاہر ہے جب اتحاد ہوتا ہے تو سب کی رائے سنی جاتی ہے۔ تو گزشتہ روز کے اجلاس میں اس لیے بڑے فیصلے نہیں ہو سکے تھے کہ نون لیگ نے وقت مانگا تھا۔ میں نے پہلے بھی ویلاگ میں ذکر کیا تھا کہ مولانا نے نون لیگ کے ساتھ سختی کی ہے گزشتہ اجلاس میں کہ بھائی اب آر یا پار ہونا چاہیے۔ تو مولانا نے گزشتہ روز جب میری ملاقات ہوئی تو اس میں نے معلوم کیا، تو مولانا تھوڑے مجھے لگ رہا تھا کہ مولانا نے شاید ویلاگ سنا ہے میرا، یہ بات مولانا کو شاید ٹھیک نہیں لگی کہ مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ مولانا نے نون لیگ کے ساتھ سختی کی ہے، لیکن نون لیگ کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں، ہم کیا کریں؟ نون لیگ کے لوگ بتا رہے ہیں کہ مولانا نے ایک تو بلدیاتی انتخابات کے بائیکاٹ کا ان کو تجویز دی تھی، وہ تو بالکل درست بات ہے، مولانا میں بھی اس کو رپورٹ کر چکا ہوں خود بھی پہلے بھی کہ مولانا یہ تجویز دے چکے ہیں، کیونکہ ان کی طرف سے بھی یہ بتایا گیا تھا، مولانا نے خود بھی کہا تھا کہ وہ بلدیاتی انتخابات کے حق میں نہیں ہے، کوئی بلدیاتی انتخابات میں حصہ لینے کے حق میں نہیں ہے، لیکن کیونکہ کے پی کے میں مسئلے مسائل پڑ گئے ہیں، جے یو آئی کے اندر، جے یو آئی کے لوگ ناراض ہیں بہت سارے، اور اختلاف رکھا ہے انہوں نے اپنی جماعت کے قائد کے ساتھ، مولانا کے ساتھ، کہ مولانا کا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی اگر ہم میدان خالی چھوڑیں گے تو پھر پی ٹی آئی کے لوگ آ جائیں گے تو کے پی کے میں تو صفایا ہو جائے گا ہمارا، تو اس لیے جو جلسہ ہوا تھا پی ڈی ایم کا پشاور کا، ابھی آخری جو جلسہ ہوا تھا، وہ اس میں بھی جے یو آئی کے لوگ نہیں نکالے جا سکے تھے۔ یہ بھی میں نے مولانا سے پوچھا کہ پیپلز پارٹی کا جلسہ تو بھرپور جلسہ رہا پشاور میں، لیکن پی ڈی ایم کا جلسہ اتنا بھرپور نہیں تھا، اس کی کیا وجہ تھی؟ تو مولانا نے خود یہ تسلیم کیا کہ بلدیاتی انتخابات کی وجہ سے کچھ لوگ ظاہر ہے آپس میں مسئلے مسائل چل رہے ہیں کے پی میں، تو اسی لیے بندے نہیں نکال سکے تھے۔ تو بہرحال لوگ ابھی مولانا کا موڈ میں نے چیک کیا کہ مولانا، میں نے کہا تو پھر پیپلز پارٹی کا تو موقف درست رہا ہے کہ 85 میں انہوں نے بائیکاٹ کیا تھا اور غیر جماعتی انتخابات کا، تو اس وقت ضیاء الحق نے پھر نئے لوگ لائے تھے، مسلم لیگ بنا لی تھی، تو مولانا نے کہا بالکل یہ بات تو ہے، تو مولانا نے اصولی طور پر ایگری کر لیا ہے اس بات سے بھی کہ بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، اور جے یو آئی کے لوگ لڑ رہے ہیں، انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں خیبر پختونخوا میں، تو اس کا مطلب ہے جے یو آئی کا جو موقف یہ تھا مولانا کا کہ بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، وہ اپنی پارٹی کی وجہ سے بھی، کہ ایک تو نون لیگ بھی نہیں چاہتی تھی بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ کریں، نون لیگ کے اندر نواز شریف اگر چاہتے بھی ہیں تو ان کے باقی جو پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں وہ نواز شریف کو منع کر رہی ہیں کہ بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے۔ پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کے لوگ لوکل گورنمنٹ میں آ جائیں گے، کونسلر ناظمین وغیرہ بن جائیں گے، تو نون لیگ کا تو پنجاب سے صفایا ہو جائے گا، تو نون لیگ بھی ایک نہیں چاہتی تھی بائیکاٹ کریں، اور جے یو آئی کی اپنی پارٹی جو ہے وہ بھی کے پی کے کی پارٹی، وہ بھی یہ نہیں چاہتی تھی کہ بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ کریں، جس کی وجہ سے مولانا کو پھر اس اپنے موقف سے وڈرا کرنا پڑا ہے، اور اب مولانا سمجھے اجازت مل گئی ہے ان کی جانب سے اپنی پارٹی کو کہ وہ بلدیاتی انتخابات میں حصہ لیں، تو اس لیے بھی مولانا نے اب کچھ چیزیں، ظاہر پارٹی میں مسئلے مسائل ہو رہے تھے، پیدا ہو رہے تھے، اتحاد میں مسئلے مسائل پیدا ہو رہے تھے، تو اس لیے مولانا نے اب یہ کہا ہے کہ بھئی ہم اپنی بات مسلط نہیں کریں گے، اپنی رائے میری کوئی بھی ہو لیکن مشاورت ضروری ہوتی ہے، باقیوں کی رائے کا بھی احترام ہونا چاہیے۔ تو کل بہرحال مولانا نے یہ کہا ہے کہ فیصلے بڑے ہوں گے، تو آج جو اسٹیئرنگ کمیٹی ہوئی ہے اس میں دو ہی چیزیں تھی، لانگ مارچ کی اور استعفوں کا۔ تو میری جب بات ہوئی ممبران سے، اسٹیئرنگ کمیٹی کے ممبران سے، تو انہوں نے کہا کہ تاریخ اور وقت کا تعین کرے گا پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس۔ اب استعفوں کا معاملہ اس طرح دیکھا جا رہا ہے کہ ایسے وقت پر استعفے دیے جائیں کہ جیسے جس وقت مطلب اتنا مارجن نہ ہو حکومت کے پاس کہ حکومت دوبارہ جو ہے ضمنی انتخابات کرائے، کیونکہ ضمنی انتخابات میں بھی وقت لگے گا،
जब हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में थोड़ा वक्त बचेगा, 6-8 महीने बचेंगे या साल बचेगा, तो उस वक्त अगर इस्तीफे इतने सारे सैकड़ों की तादाद में इस्तीफे आ जाते हैं, नून लीग के पंजाब से सारे इस्तीफे दे दें, मरकज से नून लीग के सारे इस्तीफे दे दें, JUI के बलूचिस्तान और KP से मरकज से इस्तीफे दे दें, तो हुकूमत के पास इतना, ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन के पास भी वसाइल और वक्त नहीं होता, नहीं बचेगा कि वो ज़िमनी इंतखाबात कराएं। तो फिर सीधी सीधी बात है, और इतनी नशस्तें खाली रख कर मुद्दत पूरी करें, ये भी पॉसिबिलिटी, इसके भी इम्कानात कम होंगे। तो इसलिए ये सोचा जा रहा है कि ऐसे टाइम पर हम इस्तीफे दें जो हुकूमत को वक्त न मिले ज़मीनी इंतखाबात कराने का, और हुकूमत ख़त्म हो, फिर नए सिरे से इंतखाबात हों। लेकिन इस पर मुशावरत ज़ाहिर है अभी बाकी है। PDM का कल सरबराही इजलास होने जा रहा है, नवाज शरीफ भी होंगे उसमें वीडियो लिंक पर, और बाकी रहनुमा रूबरू होंगे। नून लीग के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद में कल 3 बजे ये इजलास रखा गया है, जिसमें हतमी फैसले होंगे, और मौलाना ने कहा है कि बड़े फैसले होंगे। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।